स्पोर्ट्समैन स्पिरिट। हाँ जी, हाँ जी। कोई आप देखें ना, तो आपने नीचे हो जाना है इससे, ना आपका कोई अकीदा नीचे हो जाना है। ये गेम है, उस गेम में हार गए कोई बात नहीं, कल को आपने जीतना भी है फिर। सही है। तो ते मेरा मलिक तो साहब ये नु मलिक साहब नु दस आए भी वो जित गए ने। देखें, अब इस बात के बहस में क्या जाना, जज ने कह दिया, मान लें कल को आप अगर जीतेंगे आपका भी हम ऐसे मैं क्या मलिक साहब नु तसल्ली दे आए हो, मलिक साहब तुसी जित चुके हो। देखें जो क्राइन है, जो चीजें आ रही हैं उससे तो ठीक है वो। हाँ तो मलिक साहब नु क्यों नहीं यकीन पे आंदा मैं जित गया? वो गालां कढ़दे ने अपने आप नु पे। मलिक साहब का मैं क्या कहूँ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਯਕੀਨ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿੱਤ ਗਏ ਨੇ? मैं तो यही मशवरा दूंगा, देखें आप लोगों की बड़ी बदनामी हो रही है। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਹੋਰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਸਾਡੇ ਹਮਦਰਦ ਹੋ। ਹਾਂਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜਾ ਫਿਕਰ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਬਦਨਾਮੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਪੱਪੂ ਮਲਿਕ ਨੂੰ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਫਿਕਰ वो 250 दे के ते जान छुड़ाओ। जी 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 जी। यानी गल कोई नहीं हैगी। अच्छा कल को आपने भी तो जीतना है ना, आपको मिल जाएंगे। ਅੱਛਾ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਤੇ ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਸ਼ੁਗਲ ਮੇਲੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਸੰਜੀਦਾ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। करो नहीं, मैं संजीता हूँ, बहुत संजीता। ਅਗਰ ਸੰਜੀਦਾ ਹੋ ਤੇ 1 ਮਿੰਟ ਪੂਰਾ ਮਾਈਕ ਨਾ ਪੁੱਟਿਆ ਜੀ, ठीक 60 ਸਕਿੰਟ ਨਾ ਬੋਲਿਆ ਜੀ। ਮੈਂ ਇਹ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮਲਕ ਤਲਤ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਭੈਣਾਂ ਮਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਗੰਦੀਆਂ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤਲਤ ਮਲਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇੱਕ ਗੱਲ ਨਾਲ ਮਰ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਗੱਲ ਨਾਲ ਮਰ ਗਿਆ ਏ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਗਲਤ ਰਾਹ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ੁਲਮ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਅਗਰ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਵਾਕਿਏ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਕੁਝ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਇੱਥੇ ਟਿਕਟੌਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦੁਹਰਾ ਕੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਤੁਸੀਂ ਮਿਰਜ਼ਾਈ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਸਦਮੇ ਨਾਲ ਦੋ-ਚਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਤੂੰ ਜਿੱਤ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਉਹਦਾ ਜ਼ਮੀਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੂੰ ਹਾਰ ਗਿਆ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਭਲਾ ਕਰੋ, ਬੁਰਾਈ ਨਾ ਕਰੋ। ਇੰਨੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਿਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਬੁਰਾਈ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾ ਆਏ, ਉਸ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਹਾਦਸਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਤੁਸੀਂ ਹੋ। ਮੈਂ ਇਹ ਡਿਸਕਲੇਮਰ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਮਨਸੂਰ ਯੂਕੇ ਵਾਲੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਅੱਗੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਕਰ ਲਓ। ਉਹਨੂੰ ਝੂਠੀ ਤਸੱਲੀ ਦੇਣੀ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੇ ਜ਼ਮੀਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਣ देना। जी अब मैं बोलूं? बोलो। जहाँ तक बात है कि आपको किसी ने गाली दी है, देखें हम इस बात को बिल्कुल नहीं अच्छा समझते कि किसी को भी गाली दी। गालियां होती हैं दोनों तरफ से। अच्छा, लेकिन ये जो गाली गोली का चक्कर हुआ है, ये उस फैसले के बाद हुआ है। उस फैसले का तो अब ये नहीं आप बना सकते कि मुझे गाली दे दी तो ये तो एक बहाना हो जाएगा ना, पहली बात। दूसरी बात, मैं जाती तौर पे तो इस हक में नहीं हो, ना ही मैं कोई उनको भड़काता हूँ, लेकिन मैं सुनता रहता हूँ। वहाँ जो रोजाना बात होती है ना, बात ये होती है कि जब वो हारे थे ना पहले, मुझे तो नहीं मालूम, तो उन्होंने पैसे दिए थे। और मलक साहब वो इंसान है, आप ज़हन में रखें, कि जिन्होंने आपकी गारंटी 1 सेकंड में दे दी। मलक साहब के आपसे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। तो 500 की बात नहीं है, गलती लग गई है आपके भाई को ना, लग गई है गलती, इनसे हो गई है मिस्टेक। ये नहीं कि मैं कह रहा कि ये झूठे बन जाएंगे या आपका अकीदा गलत हो जाएगा, वो हमारी बहसें चलती रहेंगी ऐसे ही। लेकिन इनसे होगी गलती, दूसरे दिन उन्होंने बयान चेंज किया है, उसके मुताबिक अपनी ये करके, अगर 500 नहीं है 200 100 करके इस मामले को खत्म कर दें, फिर आगे नई शर्त लगा के बात कर लें, हो सकता है वो हार जाए। तो बाकी जो मलक साहब है, नहीं उनको कुछ नहीं होगा, बेफिक्र है, कुछ नहीं। ठीक। और दिलचस्पी, एक लास्ट बात, ये जो देखें मलक, ये हमारे आपके हैं कैसर साहब, इतनी गुस्ताखी कर रहे हैं मिर्जा साहब के बारे में, वो इतनी गुस्ताखाना तस्वीर लगाई है, वो भी तो देखें ना, दिन रात मिर्जा साहब की गुस्ताखी करते हैं, हम भी तो सुनते हैं ना। अच्छा ठीक है, बाकी जो आपने बात की है ना, उसमें काम की बात सिर्फ एक फिक्रा बोला है और वो नकम्मा है तो वो काम का मौजू पर, लेकिन है नकम्मा। आपने कहा है कि मलिक साहब को कुछ नहीं होता, ठीक हो भी गया तो आपको, आपकी बला जाने, आपको क्या परवाह है, हो जाएगा तो हो जाए, आपने तो ठा की आवाज़ ही सुननी है। तो इसलिए बाकी फजूल बात जितनी आपने की है वो उसकी तो जरूरत नहीं जवाब देने की। चलिए अब आप ये जो आपने कहा ना मलिक साहब को तो कुछ नहीं होगा, मुझे बात अब करने देना, 60 सेकंड तो करना सब। आपने ये जो कहा ना कि मलिक साहब को कुछ नहीं होगा, ये ही मैं कहता हूं कि लोगों की गलतफहमी होती है कि इस बंदे को कुछ नहीं होगा, लेकिन होते हुए पता भी नहीं लगता बंदे की
लिमिट इतनी ज़्यादा नहीं होती जितना ज़्यादा बोझ ये बंदा उठा रहा है और आप उसके सर पर लाद रहे हैं। ये वो बंदा बोझ उठा नहीं पाएगा। मुझे नज़र आ रहा है कि उसके साथ कुछ हो जाएगा। अब आप कहने नहीं होगा, ठीक, देखते हैं होता है कि नहीं होता। अगर होगा तो आप जिम्मेदार। आखिरी बात जो आपने मलक कैसर के बारे में कही है, आप वही बेइंसाफ लोग हैं कि जिन्होंने कभी सच नहीं बोला और ना बोलने की तौफीक होनी है। कोशिश किया करें कि सच कोई अंदर से निकल आए, हुई हो या मेरी माँ और उसकी तस्वीर यूं लटकाई हुई हो, तो बदले में वो आपके काबर को यूं लटका दे, उसकी तौहीन करे, उसकी पिक्चर लगाए, तो ये नॉर्मल है। आपको पता नहीं है कि मलक साहब की वालदा पिछले साल फौत हुई हैं, उनकी तस्वीर लगाई हुई है, ऊपर गाली दी हुई है, मलक कैसर की भी साथ तस्वीर लगा के बकवास लिखा हुआ है कि इस गश्ती ने ये दल्ला जाना के पता नहीं क्या बकवास लिखा हुआ। आपको अपनी तौहीन तो बड़ी एहसास हो रहा है, लेकिन अगले बंदे के दिल पर क्या गुजर रही है उसकी कोई आपको परवाह नहीं है। कोशिश किया करें सच निकल आए। जहां तक मलक साहब की वालदा की तस्वीर लगाई है, हम इस चीज की, मैं तो बिल्कुल मजम्मत करता हूँ। माओ, बहनें, बेटियां, ये चीजों की मैं बिल्कुल इसके खिलाफ हूँ, पहली बात। दूसरी बात, एक बात जहन में रखिएगा, ये मैं अपने लिए नहीं, मैं मलक साहब के लिए और आपके लिए कह रहा हूँ, और मुझे इस पे इतना यकीन है ना। देखें, अगर उन्होंने लगाई है तो वो दोबारा उसका उतना बदला ले लें। मिर्जा साहब का दावा क्या है, इन्हीं महीनों में नाराज का, आज तक जिस बंदे ने उनकी तौहीन करने की कोशिश सोचा भी है ना, वो पाश पाश हुआ है। ये जहन में रखें। ये ना समझे कि मलक साहब बच जाएंगे, या आप बच जाएंगे। सूनर और लेटर यू विल सी। एक इतनी मिसालें मौजूद है ना, मैं इसलिए डरा रहा हूँ। वालदा की तस्वीर लगाई है, वो भी लगा दे वालदा की। तो राशिद साहब, सबसे ज्यादा तौहीन तो आपके मुस्लिम मौद ने की है, मसीह मौद की। मुझे बात उसने कहा था कोई रंगीन मिजाज भी हैं और शराब भी पीते हैं। वो बिल्कुल गलत है, झूठ बोल रहे हैं आप, बिल्कुल एक गलत बात है। इस पर भी बात वो आपके फजल में लिखा हुआ है। वो तो लानत तो हम डालते हैं, वो तो जाहिर है कि मिर्जा अगर ये दरमियान में बोलेंगे ना पठान साहब, तो बात नहीं होगी। मिर्जा महमूद साहब ने झूठ बोला है ना, बारी बारी बात म्यूट कर लें, मैं बात मुकम्मल कर लूँ। वो एक केस का फैसला था, कोई बेटा अपने बाप के बारे में नहीं बोलता, उसमें इल्जाम लगा था, जिससे उन्होंने बाद में मिर्जा महमूद बोलता है और कोई बेटा नहीं। अपनी बारी पे जवाब दें, अपनी बारी पे जवाब दें, अपनी बारी पे जवाब दें। राणा साहब को बात मुकम्मल कर लो। हाँ, अपनी बारी पे जवाब दें। 60 सेकंड पूरे करने हैं। ठीक है, ये अब इन्होंने एक नई बात कर दी है ना, 30 सेकंड और होंगे। इन्होंने जो बात की है ना, वो एक मुकदमा हुआ था, उस मुकदमे का एक गलत फैसला हुआ था, उसके बाद उसमें ये लिखा गया था जज की तरफ से, और उन्होंने बाद में इस चीज को डिसओन किया था। कोई भी बेटा अपने बाप के बारे में ऐसे नहीं बोलता, लेकिन ये एक अलग मौजू है। बहरहाल जो मैं बात कर रहा हूँ ना, टॉपिक पे आए। जहाँ तक है ना मलक साहब की बात, मलक साहब को कुछ नहीं होता, उनको ये अंदाजे बयान है, वो पहले भी ऐसे करते रहते हैं। आपका मिनट पूरा हो गया। दूसरी बात, मैं आपको फिर कहता हूँ, तौहीन पर हमारा नहीं, आपका नुकसान होगा। ये आज तक देख लें, जिस बंदे ने आमर लियाकत को देख लें क्या हाल हुआ, ज़ियाउल हक को देख लें, जिस बंदे को आप देख लें जो तौहीन का इरादा, क्योंकि वो बंदा खुदा की तरफ से उठा है, उसका खुद का नहीं है कुछ भी, जो भी तौहीन करेगा, इसलिए बच जाए उस चीज से। टाइम हो गया आपका। जी, सबसे बात है कि आपने कहा जी वो मुकदमे का है। असल बात है कि जब डीजी खोसला ने ये लिखा था कि मिर्ज़ा महमूद का ये बयान था, तो मिर्ज़ा महमूद ने डीजी खोसला पे मुकदमा किया था? कहीं अदालत में जाके उन्होंने बताया कि ये गलत मेरी तरफ मंसूब किया गया है? कहीं भी उन्होंने नहीं कहा, क्योंकि वो उन्होंने ये बातें कही थी तो लिखी गई थी ना। तो इस वजह से मिर्ज़ा महमूद साहब, आप कहते हैं ना लानत अल्लाह अलल काज़िबीन, तो फिर मिर्ज़ा महमूद साहब पर हम लानत डालते हैं कि जो अपने बरगज़ीदा बाप को ये कह रहा था कि वो रंगीन मिजाज भी था और शराब भी पीता था। दूसरी बात यह है कि मिर्ज़ा महमूद ने अपने खुतबे में कहा, मुझे किसी का फर्जी ख़त पढ़ के कि वो मसीह मौद कभी कभी जना किया कर सकते, ये वाला खलीफा हर रोज़ ना करता है। तो ये भी मिर्ज़ा महमूद ने अपने बाप को के मुतल्लिक़ ये गांद बका ना। तो सबसे ज़्यादा एहानत अगर किसी ने की है ना, तो मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद ने की है, और फिर उसकी नाखल्फ औलाद ने की है।
پھر اب دیکھیں کہ اس کا انجام کیسا ہوا مرزا محمود کا. آپ نے کہا تھا نا کہ خدا نے کہا تھا کہ جو اہانت کرے گا مسیح موعود کی اس کے ساتھ کیا انجام ہوگا. مرزا محمود کا یہ انجام تھا کہ وہ اپنا فضلہ اپنے منہ پہ ملتا تھا سبحان. ساتھ یہ بھی کہو اور کہ بار لعنت بار ملتا ہے اگر بھاگ میں کر جھوٹ جاتا بولوں. تھا, ساتھ یہ بھی اٹھ کر کہتے جاؤ. کہتا تھا نذیر صاحب میں باری پر بات میں کریں. مسلم موعود نہیں ہوں. یہ بکواس زیادہ کر رہا ہے. ساتھ یہ بھی کہو کہ میں یہ جو جھوٹ لعنت بولوں. اپنی باری کا 10 انتظار سال کریں. پہلے اس کی رگے جان کٹی, اس کے اوپر, یہ اور پھر بکواس وہ کر رہے ہیں نا, 10 یہ سال بکواس اچھا کر رہے ہیں. ایک یہ منٹ کہے انہوں نے ایک بکواس منٹ اگر میں جھوٹ بولوں اور تو مجھ پر ذلت کی لعنت موت ہے. اس کو ایک نصیب منٹ ہوئی. خاموش ہو جاؤ یہ ہوتا ہے نذیر. جو مسیح موت کی اہانت کرتے ہیں نا, ان کے ساتھ یہ ہوتا ہے. اگر سب نے بات کرنی ہے تو پھر السلام علیکم. نہیں نہیں دو ہی بندے بات کریں. آپ نہیں, یہ آپ کی نذیر باری. صاحب خام خواہ بیچ میں بولنا اگر تو شروع آپ ہو نے گئے. انہوں نے توہین کرنی ہے تو پھر ہم نہیں بیٹھیں گے. یہ مرزا صاحب کے پیروکار ہیں, توہین کریں گے تو ہم یہ مرزا کتنے صاحب کی ہونے؟ توہین نہیں کر رہے. بات کر رہے ہیں اس وقت. ہم تو مرزا صاحب کو سب سے اعلیٰ مرزا ترین صاحب سے روحانی بات مقام کرنے رکھنے نہیں والا آئے. رکھتے ہیں. آپ نے توہین کی ہے, مرزائیوں نے, مرزا بشیر الدین محمود نے اور اس یار کے میں تو ناخلف اولاد نے تم سے توہین کی ہے. جانتا نہیں, میں عمر صاحب اور سے بھی بات مثالیں کر میں رہا دے تھا. سکتا ہوں, تم اور بھی بیچ میں مثالیں بول دے پڑے ہو. سکتا ہوں. میں نے تمہاری بات کا جواب دیا, میٹر کلوز. ہاں میں عمر صاحب سے بات کر رہا ہوں. جی, تو میں نہیں, ابھی میری بات ختم نہیں ہوئی. اور سب سے بڑی توہین جو کی مرزا بشیر الدین محمود نے, یہ مرزا چوہنا بشیر بیچ الدین محمود نے کہا بات ہو رہی ہے نا کہ اس کی آپ مرزا صاحب تو آیت استخلاف کے عامر صاحب اس مطابق کو خلیفہ روکو نا. نہیں تھے. آیت استخلاف کے نذیر مطابق خلافت ان کو بات, مرزا صاحب کے مرنے چوہان کے صاحب بعد بات شروع کو ہوئی ہے. ختم کریں. چوہان صاحب بات کو ختم کریں, ان کو موقع دے رانا صاحب کو. جی رانا جی, صاحب. اور نہیں, یہ چوہے کا بچہ بیچ میں بھی بکواس کرنے لگے ہیں ہمارے یہ گالی, یہ اب آپ پہلی گالی دے رہے ہیں. یہ آپ کون نے ہوتا ہے؟ پہلی گالی دی یہ ہے رانا ہمارے صاحب. اکابرین کو گالی دے گا, میں اس کے پیچھے گھس جاؤں گا. رانا صاحب آپ نے بکواس گالی تو دی کریں ہے. گے. اس کی جرت کیسے ہوئی ہے ہمارے اکابرین پہ بھائی بات کرتا تم ہے؟ نے جڑا بم چلانا تو چلا لے. جرت ٹک کیسے ٹاک ہوئی, ہے. تمہاری جرت کیسے ہوئی کہ تم مسیح موعود کو کہتے ہو شراب بھی تھا, رنگین مزاج تھا. کہاں تمہاری لکھا ہوا ہے؟ جرت لے کیسے کر ہوئی, آؤ, لے کیسی کر آؤ. جرت ہوئی کہاں تمہارے لکھا ہے؟ جھوٹے کہاں مسلم لکھا موعود ایک کی. باپ کی اولاد ہو تو لے کر آؤ. ایک کہاں لکھا ہے؟ لانتی چوہان شخص صاحب تھا دکھاؤ. تمہارا چوہان مسلم صاحب موعود, باپ کی چوہان وہ اولاد صاحب کہاں مسیح لکھا موعود ہوا کو ہے؟ کہے دکھاؤ وہ بھائی. رنگین مزاج تھا. لے کر آؤ, لعنت تمہارے دکھاؤ اوپر. ہمیں. کہاں لکھا حوالہ ہوا ہے؟ لگاؤ کہاں ادھر. لکھا ہوا؟ چوہان صاحب یہ ہے تو آپ کے پاس بکواس بند کر دو اپنی. حوالہ ہے آپ کے پاس چوہان حوالہ صاحب؟ ہے جو مرزا محمود احمد نے لکھا ہے, رنگین ہاں. مزاج. نہیں تو اپنی بکواس بند کرو. ہاں, ایسا نہ الفضل میں کریں. لکھا ہوا ہے. یہ کہے کہ میں اگر جھوٹ بولوں تو چلیں کھولیں ڈی جی کھوسلا. ایک منٹ. 15 جنوری 1935 کا الفضل میں اخبار کھولیں. الفضل نہیں مانوں گا, وہ جج نے لکھا ہوا ہے. جج نے, مرزا وہ محمود نے آپ کے, کب میری بات مقدمہ سنیں کیا نا, جج پہ؟ جج کے الفاظ ہیں کہ آپ کے خلیفہ کے الفاظ ہیں. جج کے الفاظ نہیں مانے جائیں گے. اگر وہ جج کے الفاظ ہوئے تو نہ ماننا. خلیفہ ثانی کے الفاظ لے کر آؤ ان کی کتاب. ہاں اگر آپ کے خلیفہ کے یہ الفاظ ہوں گے وہاں پر لکھے ہوئے پھر تو مانیں گے نا. ڈی جی کھوسلا کے کیس میں فیصلے میں لکھے ہوئے ہیں. ہاں تو فیصلے میں بیانات ہی لوگوں کے لکھے ہوئے نا. نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں عمر صاحب, میرا دعویٰ ہے یہ جیسے چوہان نے فیصلہ دیا تھا نا, اسی طرح نذیر خاموش ہو جائے, نذیر خاموش ہو جائے. میں ابھی جا رہا ہوں, یہ بکواس کر رہا ہے چوہے کا بچہ کتا. یہ دیکھیں تیسری گالی آپ نے دی, یہ چوتھی گالی آپ نے دی. خبیث کتے کے حرامی کو گالی دوں گا, حرام رانا صاحب 5ویں گالی, 6ٹھی گالی آپ نے دے دی. 6 گالیاں آپ نے دی, آدھی درجن گالیاں آپ نے چوہان صاحب کو دی. کیا ہوا ہے؟ چوہان صاحب تو مانتے ہیں مرزا صاحب کو, ان کو گالیاں دیکھیں نا, یہ وہی بات کام کر رہا ہے جو وہ وہاں پہ کر رہا ہے. یہ جو ملک ہے وہ کتنی گالیاں یہ دے رہا ہے, اور خود ہی بتا رہا ہے کہ جو اہانت مسیح موعود کی کرے گا نا وہ تو ہمیشہ ذلیل رسوا بھی ہوا. وہ ہم تمہیں مثال دے رہے ہیں, وہ اہانت کرنے والے کا یہ ہوا تھا, تم ہمیں گالیاں دے رہے ہو. یہ تو انی مہین و من ارادہ ہانا تک کی تصدیق کر رہے ہیں چوہان صاحب. جی تو بالکل, یہ تو مصدق ہیں اس الہام کے. آپ کو پتہ نہیں کیوں بھائی چوہان صاحب پر غصہ چڑھا اور آپ نے گالیاں دینی شروع کر دی. رانا صاحب, رانا راشد صاحب, چوہان صاحب تو اس الہام کے مصدق ہیں. تاج ماسٹر صاحب آپ کیا کہیں گے اس فتنہ فساد پر؟ یہ دیکھیں انہوں نے تو اس الہام کی تصدیق کرتے ہوئے بات کہی ہے, لیکن وہ ان کو گالیاں دے گئے ہیں. 6 گالیاں دی انہوں نے, اور سیدھی گالیاں دی ہیں. جی کافی دنوں کے بعد کافی ٹھا کی آوازیں آئی, بڑا مزہ آیا. اور مرزا صاحب کی اہانت کے سلسلے میں بہت ایک سیریز ہے جن کے ساتھ بہت برا سلوک ہوا. اب میں سوچ رہا ہوں کہ نذیر بھائی کے ساتھ کیا ہوتا ہے, یہ دیکھنے کا ٹائم آ گیا. آج ہم اپنی دعاؤں کا اثر دیکھیں گے, تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے.
اصل بات ہے کہ عامر نذیر جو بات کرتے ہیں نا، عامر نذیر تو ان کو نہیں مانتا، لیکن جو لوگ مسیح موعود کو ماننے والے ہیں، جو انہوں نے اہانت کی ہے، اصل تو وہ پہلے اس کے نیچے آئیں گے، اس الہام کے نیچے وہ آئے بھی ہیں۔ ضیاء الحق اور بھٹو نے کب وہ کون سے وہ احمدی تھے جو انہوں نے اہانت کی ہے؟ اہانت کے جرم میں سب لگے گئے۔ اگر وہ سچ ہے تو پھر اگر عامر نذیر کا وہی کام نہیں ہوتا، وہی حشر نہیں ہوتا، تو پھر ہم پچھلی باتوں کو بھول جائیں تو بہتر ہے۔ نہیں، آپ نہیں مانتے کہ مرزا بشیر الدین محمود نے اہانت کی تھی مرزا صاحب کی، اور اس کا انجام کیا ہوا؟ اپنا فضلہ منہ پہ ملتا تھا، وہ یہ اس کا انجام تھا۔ وہ 10 سال وہ عبرتناک اس نے ایک زندگی گزاری، اور عبرتناک موت اس کا نصیب تو ہوئی، آپ اس کیونکہ بات سب کے سے قائل زیادہ ہیں اہانت طارق اس بھائی، نے مرزا صاحب کی خود کی تھی۔ طارق بھائی تو پھر آپ اس بات کے قائل ہیں کہ جو مرزا صاحب کی اہانت کرے گا ہاں جی، وہ اپنے بالکل منہ پر بالکل، اپنے منہ پر جو ہے وہ فضلہ ملے گا، ہے ہاں جی، جی، وہ یعنی اس قسم کا حشر ہوگا۔ سب سے زیادہ اہانت کی مرزائیوں نے آج بھی کر رہے ہیں۔ ان کو کہہ رہے ہیں کہ مرزا صاحب نے خلافت علی منہاج نبوت کا جو کہا تھا کہ میں 13واں خلیفہ ہوں، مرزائی کہتے ہیں وہ جھوٹ بول رہے ہیں، کیونکہ خلافت علی منہاج نبوت تو شروع ہی مرزا صاحب کے مرنے کے بعد، نہیں، یہ تو چھوٹی مرزا صاحب کو یہ تو فارغ کر لازمی دیا ہے، نا انہوں نے۔ نہیں نہیں یعنی نہیں، یہ بات لازمی کتنی ہوگی، اہانتیں کی ہیں۔ یہ انڈائریکٹ اہانت ہے، یہ ڈائریکٹ یہ اہانت۔ لازمی ہوگی یا اتفاقاً ہوگی طارق بھائی کہ یہ اہانت ساری پر کسی اہانتیں ہیں، کا ایک انجام جو لسٹ ہے ہوگا، پوری۔ نہیں نہیں، میری بات سن لینا، اہانت کرنے والے کا انجام جو ہے وہ لازمی ہے یا اتفاقاً ہے؟ آپ یہ مجھے بتائیں۔ نہیں، جو بھی اہانت کرے گا وہ اس کا انجام ہوگا۔ انی معین یہ من لازمی ارادہ ہوگا۔ اعانت کا، جو میرے مشن میں میری ہیلپ کرے گا اس کی اللہ مدد کرے گا، اور جو میری اعانت کرے گا وہ خود ذلیل ہوگا۔ یہ مرزا لازمی ہے صاحب نا، کا الہام ہے۔ میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ یہ لازمی ہے یا اتفاقاً ہوگا؟ اتفاقاً ہو جاتا کبھی کبھی، اتفاقاً۔ نہیں، یہ اتفاقاً بنا، یہ طارق بھائی آپ کیوں نہیں بتا رہے کہ یہ بھئی لازمی میں ہوگا آپ کو یا بتا تو رہا ہوں، جب خدا تعالیٰ کی یہ بات ہے تو اتفاق بیچ میں کیا ہے؟ اتفاق تو لازمی آپ بات ہوگا؟ کر رہے ہیں، میں نے تو نہیں کوئی ایسی بات کی۔ تو پھر یہ جو مفتی مبشر شاہ ہے ہوں اور یہ امن نذیر ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم امید رکھیں کہ ان کے ساتھ بھی وہی ہوگا۔ بھئی جب ہوگا پھر ظاہر پتہ چل جائے گا۔ اگر یہ اہانت یہ کرتے ہوں گے تو پھر اصل بات یہ کہ اللہ تعالیٰ تو یہ فرماتا ہے کہ وَلَا تَمُوتُنَّ وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، یعنی مرنے کے وقت انسان کی حالت کیا ہوتی ہے، اس وقت وہ مسلم ہے یا غیر مسلم ہے، فرما بردار ہے یا نافرمان ہے، اس وقت کی حالت دیکھیں ہوتی ہے۔ طارق تو بھائی، بات مرزا آپ اللہ محمود کی کا یہ حال تھا باتیں کہ وہ مرنے تک نافرمان رہا تھا۔ آپ اللہ کی باتیں اور نبیوں کی باتیں سمجھنے کے بعد جو خلاصہ کر رہے ہیں، میں اسی کے بارے میں تو پوچھ رہا ہوں۔ میں نے یہ نہیں پوچھا کہ اللہ کیا کہتا ہے۔ آپ جانتے ہیں، آپ بڑے باعلم ہیں۔ اب نتیجتاً میں بار بار آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ کیا لازمی نتیجہ یہی ہوگا کہ اہانت کرنے والا جو ہے وہ ہاں، جو ذلیل احانت کرے گا وہ بالکل اس کا یہی نتیجہ ہوگا، احانت کرنے والے کا۔ تو میں اسی لیے کہہ رہا ہوں نا کہ کب تک ہم انتظار کریں مبشر شاہ؟ اور بھائی یہ کام نہ آپ کا ہے نہ میرا ہے کہ ہم نے کوئی ٹائم لیمٹ سیٹ کرنی ہے کہ جی ابھی تک تو نہیں ہوا، اس کا مطلب بھی ٹھیک نہیں ہے۔ ہم نے دیکھنا ہے کہ جنہوں نے احانت کی ان کے ساتھ کیا ہوا۔ تو سب سے تو زیادہ آپ کا احانت مطلب یہ مرزائیوں ہوا، نے کی ہے۔ آپ کا تو مطلب یہ مرزائیت کا ہوا کہ دیکھیں، ہم آپ میری بات تو سن لیں نا ٹاک ماسٹر صاحب، مرزائیوں کا دیکھیں، سب سے زیادہ احانت انہوں نے کی نا، ان کی کیسی ذلت و رسوائی ہوئی۔ ان کی اپنی فیملی کی عورتیں بتا رہی ہیں کہ کس طریقے سے یہ اپنی ماں بہنوں کے ساتھ زنا کرتے ہیں۔ یعنی ندا بتا رہی ہے کہ خلیفہ جی آپ کا لفنگا کھوتا سالا آپ کے کاندھے پہ چڑھ کے عورتوں سے زنا کرتا ہے۔ اس سے بڑی ذلت و رسوائی کسی جماعت کی ہو سکتی ہے کہ خلیفہ کے اوپر یہ الزام لگایا جا رہا ہے، اور خلیفہ خود کہہ رہا ہے تم نے پیش کیا تھا۔ یعنی وہ زنا کاری کو اس کی رضامندی سے ہو رہا ہے یہ سارا کام۔ اور اس ساری کیسٹ میں ایک دفعہ بھی مرزا مسرور صاحب نے نہیں کہا کہ نہیں تم جھوٹ بول رہے ہو، ایسی تو کوئی بات نہیں، بلکہ اس نے ساری باتوں کو ماننا ہے، لیکن صرف اس نے یہ کہا سارا وقت کہ تم چپ رہو ورنہ نظام تمہارے خلاف حرکت میں آئے گا۔ تو اس سے بڑی احانت کرنے والوں کی ذلت اور رسوائی کوئی ہو سکتی ہے؟ اور ایک بات نہیں ہے، متواتر لوگ آ کے بتا رہے ہیں۔ عبد الرحمن مصری جو تھا وہ مرزا صاحب کو بھی ماننے والا تھا، مرزا محمود کا بھی دست راز تھا۔ وہ کہہ رہا ہے اس نے سوسائٹی بنائی ہوئی ہے جہاں پہ
जना होता है। जी खत्म होगी बात आपकी। अच्छा ऐसा है तारक भाई कि एक तो है ना जो मिर्ज़ाई जिसको आप कहते हैं, मिर्ज़ाई आनत करे तो उनका ये देखो जलील और रुसवा हो गए। अब मैं ये कहता हूँ कि मिर्ज़ा साहब को की जो भी अहानत करेगा, चाहे वो मिर्ज़ाई हो या सरकारी हो, उसका अंजाम आपने बताया कि अल्लाह ताला ने कहा कि यही होगा। तो क्या हम खाना काबा की चादर को खींच खींच के ये पूछें कि आखिर ये आमिर नज़ीर का और मुफ्ती मुबशर का अंजाम कब होगा? हमें ये जवाब तो नहीं मिलेगा कि फरिश्तों को आसमान पर चढ़ने के लिए 50,000 साल चाहिए। नहीं, ये तो आपका फजूल सवाल है। मैंने इसका पहले भी जवाब दिया है कि ये फैसला ना आपने करना है ना मैंने करना है। अल्लाह ताला बेहतर जानता है इहानत कौन कर रहा है, और जो कर रहा है खुदा ताला के नज़दीक वो अपने अंजाम को पहुंचेगा। वो भाई देखने तो वाले तो जो हम हैं पहुंचे ना। हैं हम उनकी मिसाल देख लेते हैं ना, जिन्होंने इहानत की उनके साथ क्या हुआ, जिल्लत और रसवाई उनका मुकद्दर बनी कि नहीं? नहीं बनी, मिर्जा मसरूर नहीं बनी, मुबशर मिर्जा शाह की नहीं मसरूर बनी। जो कहता है मुझे शैतानी इल्हाम हुआ है, मुजद्दद का जिक्र ना कुरान में ना हदीस में, तो और भाई जिल्लत मैं और पूछ रसवाई रहा उसकी हूँ हुई कि कि नहीं? मुबशर शाह की नहीं हुई, अरसा दराज से वो जिल्लत शैतान रसवाई मिर्जा वो मसरूर की हुई अहानत कि कर नहीं? रहा है। मिर्जा महमूद की हुई कि नहीं? वो भाई वो मिर्जा उसी ताहिर की हुई कि नहीं? अगर वो इत्तेफाकन शैंडी ना शाह हुई की हुई कि होती, नहीं? ये वो अगर सारे वो लोग हैं, इत्तेफाकन ना हुई वो होती, मिर्जा लाजमी साहब होती, को तो मुबशर मानने शाह वाले की हैं, होती। यानी कहते हैं कि हम मानते लेकिन हैं, ये और बात नहीं सबसे सुनेंगे। ज्यादा जिल्लत और रसवाई उनकी ये करते हैं, जिसके नतीजे में इनको जिल्लत और रसवाई का सामना करना पड़ा। हमारे पास जिंदा मिसालें मौजूद हैं। ये जो लोग हैं हमारे आमिर पास नजीर जिंदा मुफ्ती मुबशर, मिसालें भाई मौजूद ये हैं। लोग तो मिर्जा मुबशर साहब शाह को की कुछ नहीं हुआ, मिर्जा साहब के आमिर मुकाम को नजीर को पहचाना ही कुछ नहीं नहीं है। हुआ। कौन मिर्जाइयों सी ने तो जिंदा कहा कि मिसालें हम जो मान आपको गए नजर उनको, आती हैं? मानने के बाद फिर उनके साथ ये किया। तो सबसे ज्यादा जिल्लत और रसवाई के मुस्तहिक यही मिर्जाई हैं, जिन्होंने कहा कि हम मानते हैं मिर्जा साहब को, लेकिन सबसे ज्यादा एहानत उनकी की इन्होंने। तो इस वजह से सबसे ज्यादा जिल्लत और रसवाई भी उनके मुकद्दर बनी, और बन रही है, बनती रहेगी। तो इसका मतलब है कि मुबशर शाह और नज़ीर भाई जो वो हालत नहीं कर रहे हैं। फिर वही और बात आप अगर कर रहे हैं भी, इसका फैसला मैंने करना है कि मुझे कर रहे बोलने हैं कि तो नहीं? देना, ये तो लतीफ और अब मुझे खबीर अल्लाह बोलने तो ताला है। देना। तारक भाई काफी बोल लिया आपने, अब मुझे तो बोलने देना। तो आप मेरे मुतालिक बता रहे हैं ना कि भी मैं ये कह रहा हूँ कि उन्होंने नहीं की। मैं कह रहा हूँ अल्लाह ताला बेहतर जानता है किसने की, जिसने की उसका इंजाम फिर हुआ, वो हमने देखा है। तो अंजाम भी देखने वाले हम हैं। जब अंजाम देखने की वो हम कहते हैं, दावा करते कि हमने देखा जियाउल हक के साथ ये हुआ, भुट्टो के साथ ये हुआ, फलां फलां, जिसने भी अहानत की, आप कहते हैं लाजमी तौर पर उसके होगा। तो देखने वाला कौन है? हम देखने वाले हैं, और हम मिसालें देते हैं कि जी देखो फलाने के साथ क्या हुआ। तो मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ, मुबशर के साथ कुछ नहीं हुआ, मुबशर शाह मुफ्ती जो है, और ये आमिर नज़ीर के साथ कुछ नहीं हुआ। क्या ये मिसालें आपको नजर नहीं आती? हाँ, तो अगर आप के आंखों में कुकरे पड़ गए हैं, जो मैंने मिसालें आपको दिखाई हैं एहानत करने वालों की, और जिनकी जिल्लत और रसवाई इस वक्त चल रही है, वो अगर आपको भाई नजर मैं नहीं आ चुप रही तो कर ये जाता कहाँ हूँ, नजर आप आएगा मेरी आपको? आंखों में कुकरे ना निकालें। नहीं, आपकी आंखों में कुकरे पड़े ना, जो मैं आपको मिसालें बताता हूँ, वो तो आप उसकी तरफ तवज्जो नहीं आपको होती। आप कहते हैं जिनके तो साथ मैं कुछ हुआ दिखाता नहीं हूँ, अभी, उनके मुतालिक बताएं भी। तो जो मैं मैं कोई ना आलिमुल दिखाता गायब हूँ हूँ, ना आपको, कुछ हूँ, ना मैं लतीफ़ व खबीर हूँ। वो अल्लाह ताला की ज़ात है। जो एहानत कर रहा है उसके साथ ज़रूर ये होगा, और जिन्होंने की है वो हमने देख लिया। सबसे बड़ी एहानत तो होती ये है कि जब आप एक शख्स को मान के फिर उसकी तालीम का इनकार